अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वॉच एंड थिंक की वीडियोस में खुश आमदीद। दोस्तों, राम जिसे हिंदू अपना अवतार मानते हैं, जिसकी लाइफ हिस्ट्री हमें हिंदुओं की ही एक किताब रामायण में मिलती है, मगर हैरत की बात यह है कि राम और पैगंबर इस्लाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम में बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ पाई जाती हैं। यहाँ तक कि बहुत से रिसर्चर्स का ये कहना है कि शायद ये एक ही शख्सियत के दो नाम हैं। दोस्तों, सिमिलैरिटीज़ बयान करने से पहले मैं आपके सामने रामायण की छोटी सी स्टोरी रखना चाहता हूँ ताकि आगे चलकर हमें बात समझने में आसानी हो सके। दोस्तों, रामायण के मुताबिक राम अयोध्या की सल्तनत का शहजादा होता है। उसके 3 भाई और भी होते हैं, मगर उनमें से एक सौतेला भाई जिसका नाम लक्ष्मण बताया जाता है, वो राम का सबसे ज़्यादा करीबी और बहुत ज़्यादा उसको फॉलो करने वाला होता है। रामायण के मुताबिक राम का बाप उसकी बहादुरी से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होता है और वो चाहता है कि उसके बाद राम ही वो शख्स हो जो कि वली अहद बन जाए। लेकिन राम की सौतेली माँ ये बिल्कुल भी नहीं चाहती। वो चाहती है कि उसका अपना सगा बेटा, जिसका नाम शायद भारत था, वो उसको वली अहद बनाया जाए। सौतेली माँ राम के बाप को याद करवाती है कि उसने उसे एक जंग में से बचाया था, जिसके बाद उसने उसे 2 ख्वाहिशें मांगने के लिए कहा था जो कि उसने उस वक्त नहीं मांगी थी। वो उसको ये याद दिलाती है कि आज वो वक्त आ चुका है जब मैं आपसे वो 2 ख्वाहिशें मांगना चाहती हूँ। कि पहली ख्वाहिश ये होती है कि राम को जंगल में भेज दिया जाए, वो बहुत अरसा जंगल में गुजारे और उसके बाद ही वो घर को लौटे। और उसकी दूसरी ख्वाहिश ये होती है कि उसके बेटे, जो कि उसका अपना सगा बेटा होता है, उसको राम की जगह वली अहद डिक्लेयर कर दिया जाए। अब जब राम को अपने बाप के वादे की खबर होती है तो वो उसके वादे को पूरा करने के लिए जंगल में चला जाता है। अब जंगल में जाते हुए राम का सौतेला भाई, जो कि उसका सबसे ज़्यादा करीबी दोस्त होता है, लक्ष्मण, वो भी उसके साथ होता है और उसकी बीवी सीता वो भी राम के साथ ही जंगल जाती है। इसी रास्ते में उनकी लड़ाई एक ऐसे राक्षस से होती है जिसको वो हरा देते हैं और उसके नाक कान काट देते हैं। बाद में पता चलता है कि वो राक्षस कोई और नहीं बल्कि लंका के किंग की बहन थी, जो कि लंका के किंग को जाकर उनकी शिकायत लगाती है, जिससे रावण को पता चलता है कि राम की एक बहुत खूबसूरत बीवी है और वो उसे अगवा करवा लेता है। और फिर राम और लक्ष्मण हनुमान की मदद से सीता को बचा कर लेकर आते हैं, जिसमें एक बहुत बड़ी जंग भी होती है। जब वो जंगल में पहुंचते हैं तो राम सीता से कहता है कि अब तुम्हें मेरे साथ अपनी वफादारी को साबित करना पड़ेगा। सीता कहती है कि अगर तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है तो इससे तो बेहतर है मैं किसी आग में कूद जाऊं। वो एक आग जलवाती है और उस आग में खुद ही कूद जाती है। और फिर इनके मुताबिक इनका जो देवता, जिसे ये अग्नि देवता कहते हैं, वो जाकर सीता को आग से बचा लेता है। उसके बाद राम और सीता वापस अयोध्या आ जाते हैं, मगर उस वक्त राम को बहुत ज़्यादा गिल्टी ये फील हो रहा होता है कि उसकी वजह से जंग में बहुत से बेगुनाह लोग जो हैं वो मारे गए हैं। पंडित राम को कहते हैं कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, तुम एक घोड़े की कुर्बानी दे दो। फिर राम जो है वो घोड़े की कुर्बानी देता है। दोस्तों, क्रिश्चियंस के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुमेरियन सिटी उर में पैदा हुए थे, जबकि बाइबल के मुताबिक उनका नाम अब्राम था। के बाद में अल्लाह ताला की तरफ से कुरान पाक में उन्हें इब्राहीम का नाम दिया गया। तो अगर हम बाइबल में मौजूद हज़रत इब्राहीम के नाम अब्राम का तर्जुमा करें हिब्रू में, तो उसका मीनिंग निकलता है फादर ऑफ राम, जो कि पहली सिमिलैरिटी इनके नाम में ही मिल जाती है, क्योंकि ए भी अगर हटा दिया जाए तो सिर्फ राम बचता है। इसी तरह से सेकंड नंबर पर जिस तरह से हमने देखा कि राम के सबसे करीबी उसका भाई और उसकी बीवी थी, इसी तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भी 2 ही करीबी साथी थे, जिनमें से एक फीमेल और एक मेल था, यानी कि उनकी बीवी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और उनके भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। इसी तरह से तीसरे नंबर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुरान और बाइबल के मुताबिक अपना आबाई शहर उर छोड़कर जाना पड़ता है किसी दूसरी जगह पर, और बाइबल के मुताबिक वो उर छोड़कर इजिप्ट चले जाते हैं। दूसरी तरफ अगर हम राम को देखें तो राम को भी अपना घर छोड़कर, अपना वतन छोड़कर हिजरत करके जंगल में जाना पड़ता है। रिसर्चर्स के मुताबिक ना सिर्फ नाम बल्कि उनके करीबी रिश्ते, ना सिर्फ इतना बल्कि उनका अपना शहर छोड़कर हिजरत करना, इन तीनों चीज़ों में दोनों शख्सियात में इंतहाई गहरी सिमिलैरिटीज़ पाई जा रही हैं। और डिटेल में अगर हम बात करें तो जिस तरह से राम अपना शहर छोड़कर जंगल की तरफ हिजरत करता है तो उसके साथ 2 लोग हिजरत करते हैं, एक उसकी बीवी सीता और दूसरा उसका भाई लक्ष्मण।
دوسری طرف اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام جب ہجرت کرتے ہیں تو ان کے ساتھ حضرت سارہ اور ان کے بھتیجے حضرت لوط ہوتے ہیں علیہ السلام۔ آپ دیکھیے دونوں طرف ایک میل اور ایک فیمیل ہے اور دونوں طرف ہجرت کرنے والے ساتھی دو ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو بائبل کے مطابق ہجرت کے دوران حضرت سارہ کو اس وقت کا مصر کا فرعون جو ہے وہ کڈنیپ کر لیتا ہے، اغوا کر لیتا ہے۔ پھر اللہ کی مدد ایسی آتی ہے کہ فرعون کو حضرت سارہ کو باحفاظت خود ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس چھوڑنا پڑتا ہے۔ یہ بائبل کے الفاظ ہیں۔ اور اس کے بعد یہ بات تو بہت مشہور ہے، بالکل اسی طرح سے جب رام اور سیتا جنگل میں پہنچتے ہیں تو راون جو ہے وہ سیتا کو اغوا کر لیتا ہے، کڈنیپ کر لیتا ہے۔ اب دونوں قصوں میں تھوڑا سا ڈیفرنس تو موجود ہے، مگر واقعات ایک ہی طرح سے چل رہے ہیں، کیونکہ یہاں پر دونوں کی بیویوں کے کڈنیپ ہونے کا ذکر مل رہا ہے اور دونوں ہی طرف، ایک طرف مصر کا کنگ ہے اور ایک طرف لنکا کا کنگ، یعنی کہ اغوا کرنے والے دونوں ہی کنگ ہیں۔ دوسری طرف اگر بائبل کی پوری بات مان لی جائے تو فرعون اور راون ان دونوں کے ناموں میں بھی کافی مماثلت پائی جا رہی ہے۔ اس بات کا تو ہمیں قرآن سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ میں پھینکوایا تھا اور اللہ تعالیٰ کی حکم سے آگ جو ہے وہ بالکل ٹھنڈی ہو گئی تھی اور حضرت ابراہیم کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا تھا۔ دوسری طرف بھی آگ کا ذکر تو موجود ہے، مگر رام کے لیے نہیں، سیتا کے لیے۔ اور یہاں پر غور کیجئے کہ سیتا کو بھی کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ ان کے مطابق ایک دیوتا آ کر اسے بچا لیتا ہے۔ یعنی کہ یہ آگ میں کودنے والی سٹوری دونوں طرف کے قصوں میں ہمیں مل رہی ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حضرت ابراہیم کو حکم ہوتا ہے اور وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، جبکہ حضرت اسماعیل کی جگہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک جانور آ جاتا ہے۔ دوسری طرف رامائن سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اس کے آخر پر رام بھی ایک گھوڑے کی قربانی دے رہا ہے۔ نہ صرف آگ کا ذکر دونوں سٹوریز میں ایک جیسا ہے، بلکہ قربانی دینے کا ذکر بھی دونوں طرف ملتا ہے۔ اور دوستوں نہ صرف اتنا ہی بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باؤ اجداد کے جو نام ملتے ہیں اسی سے بہت زیادہ ملتے جلتے نام رام کے باؤ اجداد کے بھی ہندوؤں کی کتابوں میں ملتے ہیں۔ ڈاکٹر اسرار احمد کی ریسرچ کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ہند میں آ کر آباد ہوئی تھی، اور وہ لوگ اپنے ساتھ ویدازم لے کر آئے تھے، جس نے بعد میں ہندوازم کی شکل اختیار کر لی۔ اور ان کے مطابق ہندوؤں کی سب سے مقدس کتاب ویداس جو ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات کی بگڑی ہوئی شکل ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے مطابق بہت ہائی چانس ہے کہ ویداس جو ہیں وہ اللہ کا کلام ہے جسے بہت زیادہ بدل دیا گیا ہے، کہ ہم جانتے ہیں سوائے قرآن پاک کے اب تک تمام کتابوں میں رد و بدل کر دیا گیا ہے، جبکہ بائبل والوں کو بھی یہ نہیں پتا کہ بائبل میں کس قدر تبدیلی ہو چکی ہے۔ اور ویداس کے بارے میں بھی کوئی بھی پنڈت یقین سے نہیں بتا سکتا کہ یہ کتنی پرانی ہے اور اس میں کتنی ایڈنگز ہو چکی ہیں۔ کہ یہاں پر اگر میں بات کروں تو بائبل جب حضرت سارہ کا ذکر کر رہی ہے تو حضرت سارہ کو جو کڈنیپ کرتا ہے اس کو بائبل نے فرعون کہا ہے۔ بائبل حضرت موسیٰ، حضرت سارہ اور حضرت یوسف علیہ السلام جتنے بھی یہ مصر کے قصے آتے ہیں وہاں کے بادشاہ کو فرعون ہی سے نام دیتی ہے، جبکہ ہسٹری سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت موسیٰ کے دور سے پہلے کسی بھی مصری بادشاہ کو فرعون کا ٹائٹل نہیں دیا جاتا تھا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں فرعون کا ٹائٹل جو ہے وہ مصر کے بادشاہوں کے لیے تھا، اور ہسٹری سے ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے بادشاہ کو بادشاہ ہی کہا جاتا تھا۔ اور قرآن پاک جب حضرت موسیٰ کی بات کرتا ہے تو وہ مصر کے بادشاہ کو فرعون کہتا ہے، مگر جب وہ حضرت یوسف کی دفعہ مصر کے بادشاہ کی بات کرتا ہے تو وہ ملک یعنی کہ بادشاہ ہی کہتا ہے، جبکہ اسی بات سے بائبل کی ایک بہت بڑی غلطی پکڑی جاتی ہے اور قرآن پاک کا یہ معجزہ سامنے آتا ہے کہ قرآن ہسٹری کو بھی کس طرح سے بیان کرتا ہے کہ اس میں تھوڑی سی بھی کسی غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ اور اس بات کو تمام لوگ مانتے ہیں کہ قرآن وہ واحد کتاب ہے جو 1400 سال سے لے کر اب تک اس میں بالکل بھی کوئی بھی ایڈنگ نہیں ہوئی۔ اسی طرح ہم قرآن کے ایک اور معجزے کے بارے میں بات کریں گے جس سے ہمیں قرآن ہی سے پتہ چل جاتا ہے کہ ہسٹری میں حضرت موسیٰ والا فرعون آخر تھا کون۔ اتنے سارے فرعونوں میں سے اسے کس طرح سے ہم قرآن کی مدد سے ڈھونڈ سکتے ہیں، تو اس پر ہم آنے والی نئی ویڈیو پر بات کریں گے۔ اس ساری بات پر آپ کی کیا رائے ہے اور اس بارے میں آپ کی اگر کوئی ریسرچ ہے تو ضرور کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیجئے گا۔ ملتے ہیں واچ اینڈ تھنک کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ،
تب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.